अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं ज़ाहिदा राव। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे जहां भी होंगे। नाज़रीन, जैसे पाकिस्तान को इस वक्त कर्जे की जरूरत है, आईएमएफ के साथ की जरूरत है। आईएमएफ जो है बार बार डू मोर का मुतालबा कर रहा है और पाकिस्तान मजबूर है उसका डू मोर का मुतालबा मानने पर, क्योंकि इसके अलावा कोई हल नहीं है। जब तक कर्ज नहीं मिलेगा, जब तक कर्जे की किस्तें नहीं मिलेंगी, पाकिस्तान की मईशत की गाड़ी नहीं चल सकती। इसी तरह मेरी और आपकी जिंदगी में भी बहुत दफा मुश्किल वक्त आते हैं और हमें कर्जे की जरूरत पड़ती है। उस कर्जे की जब जरूरत पड़ती है, हम अपनों का सहारा लेते हैं, किसी दोस्त का सहारा लेते हैं, किसी रिश्तेदार का सहारा लेते हैं, या फिर बैंक का सहारा लेते हैं कि कहीं ना कहीं कर्जा मिल सके और हमारी मुश्किल जो है आसान हो जाए। और जब आएंगे हमारे पास पैसे, हम आहिस्ता आहिस्ता करके किस्तों की सूरत में लौटा देंगे, यानी कि उस कर्जे का कोई हल निकाल लेते हैं। तो अभी भी फिर जो है कर्जे का हल निकालने के लिए, पाकिस्तान की आवाम के इमोशन से खेलने के लिए, पाकिस्तानी आवाम को बेवकूफ बनाने के लिए कर्जे की एप्स अब आ गई हैं। जैसे टेक्नोलॉजी ने तरक्की की, हर बंदे ने तरक्की की, तो अब कर्जा लेने के लिए भी एप्स आ गई हैं। कर्जा देने के लिए उसमें पीके लोन है, बर वक्त कैश है और उसके अलावा इजी कैश है। आप जो है किसी भी टाइम जो है उनको अप्लाई करें और आपको कर्जा फराहम कर दिया जाता है। और कर्जा फराहम करने की शराइत क्या है वो भी मैं आपको बता दूं। फिर कर्जा जब आप ले लेते हैं आपके साथ होता क्या है वो भी आपको बताऊंगी। तो सबसे पहले तो आप जब प्ले स्टोर पे जाते हैं, अपनी इजी पैसा की, इजी कैश की, पीके लोन की और बर वक्त की जो ऐप है वो इंस्टॉल करते हैं। जब वो ऐप इंस्टॉल करते हैं तो आपके पास एक अलाउ का बटन आता है और आप उसको अलाउ कर देते हैं। उस अलाउ का मतलब ये होता है कि आप अपने मोबाइल का डाटा, मोबाइल की एक्सेस उस ऐप को दे रहे हैं। वो जब चाहे आपके मोबाइल का डाटा हैक कर सकता है, आपके पर्सनल कॉन्टैक्ट उस तक चले जाते हैं। ठीक है, आपने वो भी अलाउ कर दिया। उसके बाद आपको टाइम दिया जाता है 1 महीने का, कि 1 महीने के अंदर 10,000, 15,000, 20,000 जितना कर्जा लेंगे उतनी ही जो है आपकी जो सूद की म्याद है वो बढ़ती जाएगी, सूद का पैसा जो है वो बढ़ता जाएगा। 10,000 पे आपको पर मंथ 3,000 पड़ना शुरू हो जाएंगे और जैसे जैसे जितने मंथ आप वो पैसा नहीं देंगे आपको 3,000 पढ़ते ही चले जाएंगे जब तक आप उनका कर्जा वापस नहीं करेंगे। और ये कोई मैं सिर्फ यहाँ बैठ के बात नहीं कर रही, बहुत सारे लोगों की कहानियां हैं, बहुत सारे लोगों से मैंने ऑफिस में सुना है, बहुत सारे लोगों में मैंने मेट्रो से सुना है कि हम ऐसा ही होता है, कर्जा देते हैं और कर्जे के नाम पर फ्रॉड करते हैं कि 1 महीना भी नहीं गुजरता अगर कोई मुसीबत का मारा इनसे कर्ज ले लेता है। 1 महीने से पहले 1 हफ्ते के बाद ही आपको कॉल्स आना शुरू हो जाती हैं कि भाई वो आपने कर्ज लिया था वो आपने वापस करना है। और अगर आप वापस नहीं करते, जैसे मैंने पहले कहा कि आप अलाउ का बटन देके अलाउ कर देते हैं, अपनी प्राइवेसी लेने का, आपके डाटा तक रसाई होती है, आपकी पिक्चर्स तक रसाई होती है, आपकी हर चीज तक रसाई उनको हो जाती है, इसलिए वो उसका भी सहारा लेते हैं और आपको फिर ब्लैकमेल किया जाता है। और अपनी मार्केटिंग के लिए आपके कॉन्टेक्ट नंबर भी यूज किए जाते हैं कि बर वक्त ऐप है वो इस तरह करके कर्जा देती है, आप भी हमसे कर्जा लें और किसी की मिन्नत ना करें। ऐसे ऐसे इनके एड्स बने हुए हैं कि किसी के पास जाने की जरूरत नहीं है, शर्मिंदगी का सामना नहीं होगा, जस्ट आप अपने मोबाइल में ये एप्स डाउनलोड करें और हमसे कर्जा लें। तो इस तरह करके ये ऐप लोगों को ना सिर्फ कर्जा दे रही है बल्कि कर्जे के नाम पर बेवकूफ बना रही हैं, क्योंकि पाकिस्तान की आवाम को बेवकूफ कभी हुकूमतें बना देती हैं और कभी चंद ये माफियाज जिनके हाथ में पैसा आ जाता है, जिनके हाथ में कोई ऐसी ताकत आ जाती है, किसी सीट पर बैठ जाते हैं, तो फिर वो अपना हक समझते हैं पाकिस्तान की आवाम को लूटना, पाकिस्तान की आवाम से वो पैसा 1 गुना नहीं 4 गुना करके निकालना, जहां हमारे सियासतदान हमारे साथ करते हैं कि टैक्स की सूरत में हम देते हैं लेकिन हमें बदले में क्या मिलता है हम सब जानते हैं। तो ये ऐप जो है पाकिस्तान में रजिस्टर्ड हो चुकी हैं और ऐप रजिस्टर्ड करने वाले, कंपनियां रजिस्टर्ड करने वाले भी मुझे लगता है कि जस्ट ये देखते हैं कि हमारे पास कोई ग्राहक आ गया है, कोई कंपनी रजिस्टर्ड होने आ गई है, ये ऐप लॉन्च होने जा रही है, उसका ना बायोडाटा देखते हैं ना ये देखते हैं कि ये वर्क कैसे करेगी, इसकी ग्राउंड रियलिटीज क्या होंगी, इसके लोगों पर क्या असरात होंगे, लोग कितना सफर करेंगे और ये ऐप कितने लोगों को बेवकूफ बना के कितना पैसा कमाएगी और वो पैसा जो है किस तरह लोगों से वसूल करेगी, वो कोई भी ग्राउंड रियलिटीज कुछ भी नहीं देखा जाता, सिर्फ कंपनी रजिस्टर्ड करके दे दी जाती है। उसके बाद पाकिस्तान की आवाम का अल्लाह ही हाफिज है कि ऐसा लगता है कि पाकिस्तान की आवाम को कोई जानवर समझा हुआ है कि जो चाहेगा इसके साथ करते रहेंगे, ना कोई यहाँ पर कानून है ना कोई और है। क्योंकि जब इजी आप ऐसे कैश लेते हैं और किसी के पास जाके शिकायत भी करेंगे कि भाई हमने कर्जा लिया था, अब ये हमारे साथ ऐसा फ्रॉड कर रहे हैं,
تو سننے والے بھی کہیں گے بھائی آپ نے لیا تھا، آپ نے نیا ایپ انسٹال کرتے آپ کے ساتھ، ان کی یہاں تک کہ ہماری پولیس کے پاس بھی اپنی شکایت درج کرانے جائیں گے، سائبر کرائم میں جائیں گے، وہ بھی کہیں گے آپ نے لاؤ کا بٹن دبایا تھا، آپ نے ایپ انسٹال کی تھی، نہ صرف ایپ انسٹال کی تھی بلکہ آپ نے قرضہ بھی لیا تھا، آپ کے ان کے ایگریمنٹ سے بھی مطمئن تھے کہ ہم نے یہ ایگریمنٹ ہے، ہم 1 مہینے کے بعد یہ پیسے واپس کر دیں گے۔ اب آپ کی غلطی ہے، آپ نے پیسے واپس نہیں کی، کیونکہ ان مافیاز کے، ان لوگوں کے جب یہ ایسی گیم ڈالتے ہیں، جب یہ ایسا جال بچھاتے ہیں لوگوں کو لوٹنے کے لیے، تو یہ چاروں طرف سے اپنے آپ کو کور کرتے ہیں، چاہے وہ پولیس والے ہوں، چاہے وہ کوئی اور ہو، جہاں جہاں ان کو لگتا ہے کہ عوام کا ہاتھ پڑ سکتا ہے، وہاں وہاں یہ مافیاز اپنا جال بچھاتا ہے، اور ان مافیاز کو پھر پکڑنے والا پاکستان میں کوئی نہیں ہوتا۔ اسی طرح یہ ایپس بھی جو ہے دن با دن بڑھتی جا رہی ہیں، پہلے یہ بر وقت تھی، اس کے بعد کون سی پتہ نہیں کتنی ایپس ان کی آ چکی ہیں، اور یہ ساری ایپ صرف اسی لیے کام کر رہی ہیں کیونکہ پہلے بر وقت ایپ کامیاب ہوئی اس طرح لوگوں کو لوٹنے میں اور پاکستان کی عوام کے جذبات سے کھیلنے میں، تو پھر اسی طرح مزید ایپ جو ہے مارکیٹ میں لائی گئی، ان کی مارکیٹنگ کی گئی، ان کے ایڈز بنائے گئے، اور ایڈز بھی ایسے بنائے گئے کہ ایموشن سے کھیلا جاتا ہے، کسی پیارے کا سہارا نہیں، کسی شرمندگی کا سہارا نہیں، آپ جو ہے اپنے موبائل میں ایپ انسٹال کریں اور قرض حاصل کریں۔ تو باقی اداروں نے اور جو ہماری اس سے ریلیٹڈ ہے کمپنیاں ہیں، اس سے ریلیٹڈ لوگ ہیں جو رجسٹرڈ کرتے ہیں، انہوں نے تو اٹھنا نہیں ہے، نہ ان کے لیے کچھ کرنا ہے۔ پاکستان کی عوام کو ہی اب تھوڑا سا اپنے جو ہے ہوش سے کام لینا ہوگا کہ جب آپ ایپ انسٹال کرتے ہیں پہلے آپ کے ریویوز جا کے پڑھا کریں، لوگوں سے، اپنے ارد گرد کے لوگوں سے ڈسکس کیا کریں، اپنے کولیگ سے ڈسکس کریں، اپنے گھر والوں سے کریں، اپنے محلے والوں سے کریں، کسی ایسے سے کریں، کوئی تو ہوگا جو آپ کو اس کا ریویو دے سکے گا، کوئی اس کو آپ کے بارے میں بتا سکے گا، اس سے پہلے کہ آپ اپنی ذرا سی مشکل آسان کرنے کے چکر میں کہ یہ وقت گزر جائے، ادھار میں لے لوں، آپ کی زندگی مزید عذاب کا شکار ہو جائے، آپ کو پیسے تو دینے پڑے کہ وقت کے ساتھ ساتھ وہ پیسے بڑھتے بھی جاتے ہیں، اور کتنے بڑھیں گے یہ بھی ان کی کوئی وہ نہیں ہے کہ آپ کو، جیسے میں نے کہا کہ 1 مہینے کا ٹائم ہوتا ہے کہ 10 یا 15 ہزار قرض کا، لیکن اگر آپ نہیں لوٹا پاتے تو پیسے تو الگ بڑھتے ہیں، لیکن 15 دن کے بعد یہ کالز کرنا شروع ہو جاتے ہیں، اور اس کے بعد بلیک میل بھی کرنا شروع کر دیا جاتا ہے۔ پھر آپ کا پرسنل ڈیٹا جو سب سے قیمتی ہوتا ہے، آپ کی تصاویر کسی بھی طرح کی ہو سکتی ہیں اس میں، تو وہ تصاویر تک بھی رسائی ان ایپ والوں کو ہو جاتی ہے۔ تو ایپ انسٹال کرتے ہوئے اس کے ریویوز پڑھا کریں، اور باقی چیزوں کو ارد گرد سے دیکھ لیا کریں، سرچ آؤٹ کر کے کوئی بھی فیصلہ، آج کل تو ہماری زندگیاں انٹرنیٹ نے بہت آسان کر دی ہیں کہ آپ انٹرنیٹ پہ کسی بھی چیز کے بارے میں انفارمیشن لینا چاہیں، باقاعدہ اس کے ریویوز ہوتے ہیں، باقاعدہ لوگوں نے بتایا ہوا ہوتا ہے، اس سے پہلے کہ آپ کے ساتھ بھی ایسا کچھ ہو جائے، بہت دیر ہو جائے، وہ کہتے ہیں کہ ایک مشکل آسان کرتے کرتے کہ آپ کی زندگی مزید عذاب میں چلی جائے، کسی اپنے پیارے نے اگر آپ کے نے لیا ہے، یا آپ سوچ رہے ہیں اس ایپ سے قرض لینے کا، تو میں نے آپ کو تمام اس کی گراؤنڈ ریئلٹیز بتا دی ہیں، اور یہ گراؤنڈ ریئلٹیز وہ ہیں جو مجھے بتائی گئی ہیں، کسی وکٹم نے بتائی ہیں، وہ وکٹم کیمرے کے سامنے نہیں آنا چاہتی تھی، تو اس لیے میں نے خود بیان کی ہے کہ کہانی ایک نہیں، پھر اس کے بعد میں نے سرچ آؤٹ کیا، لوگوں سے دیکھا، نیٹ سے پڑھا، اس کے ریویوز جا کے دیکھے، واقعی ایسا ہے، ضروری نہیں کہ جو ایپ جو ہے پلے سٹور پر آ گئی ہے وہ ہر طرح سے سیف بھی ہوگی، اور آپ کے لیے جیسے مشکل آسان، بر وقت آپ کی مشکل آسان نہیں ہوتی، بعض دفعہ ایک مشکل آسان کرتے کرتے آپ کی مشکلیں بڑھ جاتی ہیں۔ تو میرا کام تھا آپ کو بتانا، آپ بھی اپنے ارد گرد کے لوگوں کو بتائیے گا کہ اگر اس ایپ سے آپ قرضہ لینا چاہتے ہیں تو کبھی بھی مت لیں، اس سے بہتر ہے کہ آپ نے کسی پیارے سے مانگ لیں۔ شرمندگی اگر آپ کو کہیں ہو رہی ہے ہو جائے گی، لیکن آپ مزید نقصان میں نہیں پڑیں گے۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔